अफ्रीका में कई ममालिक में जोड़ थे। उन जोड़ों के तकाजों पर एक जमात बनी। मौलाना इब्राहिम साहब, हमारे मुफ्ती अबू बकर साहब, मौलवी फरीद साहब, मैं भी था उसमें, और भी चंद साथी जो अफ्रीका के उन जोड़ों में शिरकत के लिए तकाजे पर जमात बनी। पहला जोड़ मोज़म्बिक में मापुटो एक शहर है, वहां था। उसमें 5 मुल्कों के पुराने हजरात का जोड़ था। ये 5 मुल्क ऐसे हैं कि उनके सालाना इज्तिमा तो अलग अलग होते हैं, लेकिन 5 मुल्कों के पुरानों का जोड़ इकट्ठा होता है, मुल्क बदल बदल के, कभी किसी मुल्क में कभी किसी। 5 मुल्कों के पुराने जमा होते हैं। इज्तिमा तो सब अपना अपना अलग करते हैं अपने मुल्क में, लेकिन 5 मुल्कों के पुराने एक जगह जोड़ते हैं। वो 5 मुल्क हैं ज़ाम्बिया, मलावी, मोज़म्बिक, जिम्बाब्वे और कांगो। ये 5 मुल्क सालाना इनके पुरानों का जोड़ होता है, मुल्क बदल बदल कर होता है। तो अब की मर्तबा इनका जोड़ मोज़म्बिक में, मापुटो में। तो बराह रास्त हमें जहाज नहीं मिला, तो हमें साउथ अफ्रीका जाकर फिर वहां से मापुटो जाना पड़ा। वहां अल्हम्दुलिल्लाह एक मदरसा कायम है। ताज्जुब होता है कि अफ्रीका के ऐसे मुल्कों में भी मदरसे कायम है। तो माशाल्लाह एक अच्छा मदरसा कायम है, और उसी मदरसे में जोड़ था, उसी में हम ठहरे, और उसी के मैदान में मदरसे के वो जोड़ था। ये 5 मुल्कों के पुराने साथी आए और उन्होंने अपनी कारगुजारियां भी सुनाई, साल भर क्या मेहनत हुई वो भी सुनाया, और तरगीब देकर आइंदा के भी उनसे अज़ाइम कराए गए। तो ये 5 मुल्कों के पुराने अहबाब का ये जोड़ था। ये मुल्क जो है ये अच्छा, उसमें कांगो ये एक तरह से दरमियान में है, इन 4 मुल्कों के बीच में है कांगो। बहुत बड़ा मुल्क है कांगो, लेकिन बहुत ही पस्ता हाल है। एक जगह से दूसरी जगह जाने के रास्ते नहीं है, बस शहर है तो शहर अब ही रहते हैं, आगे कहीं जाना हो तो रास्ता नहीं है, मुल्क में ही रास्ते नहीं है। हालांकि बहुत ही दुनिया भर की मादनियात वहां है, लेकिन हालत इसी पस्ता है उनकी कि एक दूसरे से दूसरी जगह जा नहीं सकते। 2 साल पहले के मशवरे में उनकी सूरत हाल को देखकर हमने मशवरा किया कि ये 4 मुल्कों की सरहदें लगती हैं उनको। 5वां मुल्क वो है कांगो, उसके अतराफ में 4 मुल्क, ज़ाम्बिया, मलावी, जिम्बाब्वे और मोज़म्बिक। तो मशवरे से उस मुल्क का एक एक हिस्सा एक एक मुल्क के जिम्मे किया गया कि कौन सा मुल्क कितने हिस्से पर मेहनत करेगा। तो 4 मुल्कों के जिम्मे उस मुल्क को तकसीम करके एक एक मुल्क को उनसे लगी हुई सरहद दी गई। क्यों? वजह यह है कि एक जगह से दूसरी जगह जाने के रास्ते ही नहीं है। एक बार तो वहां के इज्तिमा की कारगुजारी सुनी तो पता चला कि 3 दिन तक चलकर लोग आए हैं वहां इज्तिमा में। अब वो 3 दिन वापस जाने में लगेंगे चलकर, रास्ते ही नहीं है। तो ये 4 मुल्क वाले, उनका जितना इलाका उनसे लगा हुआ है, वो मशवरे से उनके जिम्मे किया गया, वो उस पर मेहनत कर रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह उससे वहां अल्हम्दुलिल्लाह काम उठ रहा है। ये बाकी 4 मुल्क भी ऐसे हैं कि बड़े हालात से गुजरे। यहां यूरोप की हुकूमतें थी, मोज़म्बिक में पुर्तगाल की हुकूमत थी, यहां जो गोवा में थी उनकी हुकूमत थी, यहाँ तो उन्हीं की हुकूमत वहां मोज़म्बिक में थी। ज़ाम्बिया और मलावी में अंग्रेज की हुकूमत थी, ब्रिटिश की। तो इस तरह यूरोप की हुकूमतें उन मुल्कों पर रही, हुकूमत सारे मुल्कों पर। जब आजादी मिली तो अफ्रीकन अवाम अंग्रेज के तो खिलाफ थे ही कि उसने हमें लूटा है, लेकिन उनके जहन यह भी बनाए गए कि उसने, अंग्रेज ने तो ज्यादा लूटा, लेकिन दूसरे दर्जे में एशिया के जो लोग हैं इन्होंने भी तुमको लूटा है। तुम अफ्रीकनों को अंग्रेज ने भी लूटा है, एशिया वालों ने भी लूटा है। चुनाचे वो एशियनों के खिलाफ थे, वो एशियन सारे मुसलमान हमारे लोग, और जो वहां कारोबार करते थे, तो उनका ध्यान बनाया गया आजादी की तहरीक में कि इन्होंने भी तुम्हारा माल लूटा है। चुनाचे जब हुकूमत आई तो हुकूमत ने सबके लाइसेंस कैंसिल कर दिए। कारोबार करने के लिए जो लाइसेंस होता है वो लाइसेंस कैंसिल कर दिया।
کہ لائسنس کے ساتھ کاروبار نہیں ہوگا. وہ جو ٹھیلے پر بیچنے والے, ٹھیلے پر کیا بولتے ہیں اسے, ٹھیلے, وہ لوگ کر سکتے ہیں, لیکن دکاندار کا لائسنس نہیں. تو ایک دم سے ساری دکانیں بند ہو گئی, بل لائسنس ہی نہیں ہے, کاروبار کیسے کریں گے؟ اور یہ دکاندار کیسے ٹھیلے لگا کے سامان بیچیں گے؟ تو بڑا حال آیا ان پر. تو حضرت جی رحمت اللہ, اچھا پھر وہ سب وہاں سے ہجرت کرنے کی نیت انہوں نے کر دی کہ بھائی اب یہ ملک چھوڑو, دنیا میں کہیں اور چلے جائیں, یہاں تو گزارا مشکل ہے. تو جب یہ بات آئی تو حضرت جی رحمت اللہ علیہ نے, حضرت کی حیات کے زمانے کی بات مولانا انعام صاحب کے, تو حضرت نے ایک جماعت بھیجی مولانا محمد عمر پالن پوری رحمت اللہ علیہ کے ساتھ. مولانا عمر صاحب جماعت لے کر گئے ان ملکوں میں, اور ان سے جا کر یہ بات کی تھی کہ بھائی تم آئے تو تھے دنیا کے لیے, ان ملکوں میں تم آئے تھے دنیا کے لیے, یہ تو صاف بات ہے, اب دنیا رہی نہیں, لیکن چھوڑو مت اس ملک کو, اب یہاں دین کے لیے رہو. تم آئے تھے دنیا کے لیے, اب دنیا نہیں ہے تو اب دین کے لیے رہو, دین کو مقصد بناؤ, دین کے لیے یہاں رہو, جانا نہیں ہے یہاں سے. تو مولانا عمر صاحب, تو مولانا عمر صاحب تھے, ایسی ترغیب دیتے تھے کہ آدمی کھڑا ہو جاتا تھا. تو مولانا نے ہر جگہ جا کر ترغیب دی کہ دیکھو تم سب آئے تھے یہاں اپنے ملک کو چھوڑ کر, تم یہاں آئے تھے دنیا کے لیے, اب وہ دنیا یہاں رہی نہیں, لیکن اب چھوڑو اس ملک کو, مت چھوڑو, اب یہاں دین کے لیے رہو. چنانچہ مولانا کی ترغیب پر جو اکھڑ چکے تھے, جن کے قدم اکھڑ گئے تھے, وہ جم گئے کہ جو بھی ہوگا گزاریں گے, گزر کریں گے, لیکن یہ ملک چھوڑ کے نہیں. چنانچہ وہ جم گئے. بڑے حالات بھی آئے, حالات سے بھی وہ گزرے. اس کے بعد پھر اللہ کی طرف سے ان مع العسر سہولتیں آتی گئی. انہوں نے یہ طے کیا کہ اچھا ٹھیک ہے, شہروں میں کاروبار کر سکتے ہو, قریوں میں نہیں کر سکتے. اچھا جب شہروں میں کاروبار شروع ہوا تو قریے والے کہنے لگے کہ ہر سامان لینے کے لیے ہمیں شہر آنا پڑے گا, کیونکہ یہ سامان تو انہیں کی دکانوں میں ملتا ہے. افریقن تو تجارت کرتے نہیں, افریقن تو زراعت کرتے ہیں, زراعت کی قوم ہے, تجارت تو یہی لوگ کرتے ہیں. تو قریوں میں دکانیں نہیں چلا سکتے, شہر میں چلا سکتے. تو ہر کام کے لیے شہر آنا افریقنوں کے لیے بڑا بھاری ہو گیا. انہوں نے خود حکومت سے مطالبہ کیا کہ یہ کیا قانون ہے کہ شہر میں کر سکتے ہیں, دیہات میں نہیں کر سکتے, ہم ہر سامان کے لیے تھوڑے ہی شہر آ سکتے ہیں. تو حکومت نے پھر وہ بھی کھول دیا, تو وہ سب کینسل, جو لائسنس ہوئے تھے سب کھل. اور انہوں نے ماشاءاللہ پھر قربانیاں بھی دی. سب سے پہلی جماعت فیجی زامبیا کی گئی, پہلی جماعت فیجی گئی, زامبیا کی, جن سے فیجی میں کام شروع ہوا. مسجدیں کھلی, مسلمان مسجدوں میں آنے لگے, وہ پہلی جماعت تھی زامبیا کی. ایسے زامبیا کی پہلی جماعت وہ گئی روس اور چین کے درمیان جو ملک ہے, کیا ہے وہ, منگولیا. وہ جماعت منگولیا سے کام کر کے آئی تھی. ہم لوگ انڈونیشیا سے کام کر کے گئے تھے. تو حضرت جی کے سامنے ہماری بھی کارگزاری ہم نے سنائی, اس جماعت نے بھی اپنی کارگزاری سنی, منگولیا کی جماعت. اس زمانے میں میں بات کر رہا ہوں 68 کی, سن 1968. ہم انڈونیشیا میں کام کر کے واپس ہوئے تھے, اور وہ جماعت منگولیا میں کام کر کے آئی. ان کو 18 دن کا ویزا ملا تھا, اور 18 دن کا پورا خرچہ جمع کرنا پڑا پہلے ان کو ویزا لینے کے لیے. ہوٹل کا کرایہ, کھانے کا خرچہ, یہ سب. تو اس زمانے میں سن 68 میں ان کا خرچہ 80,000 ہوا تھا. 18 دن کا خرچہ 80,000 ایک آدمی کا. 80,000 تو میرے خیال میں آج کے 8 لاکھ سے بھی زیادہ ہے. ہمارا تو انڈونیشیا کا 3,000 کا خرچہ تھا. پورے 4 مہینے ہم نے کتنے میں لگائے, 3,000. 450 روپئے جہاز کا کرایہ تھا, پانی کے جہاز کا. تو خیر انہوں نے کارگزاری سنائی, بڑی اچھی کارگزاری سنائی. انہوں نے بتایا کہ جب ہم وہاں ایئرپورٹ پر اترے, خیر یہ تو بیچ میں الگ آ گیا نا, یہ کہیں کو سنانا. تو کہنے لگے ابھی حال میں ان کا انتقال ہوا. یوسف راوت کے امیر تھے زامبیا کے, محمد راوت, یوسف راوت. میرا خیال ہے کہ 1 مہینہ پہلے ان کا انتقال ہوا.
2 महीने पहले वो कारगुजारी सुना रहे थे कि जब हम एयरपोर्ट पर उतरे तो हमारे साथ एक लड़की गाइड लगाई गई। गाइड जरूरी था, एक गाइड, उसका भी उन्होंने खर्चा लिया था हमसे। तो वो लड़की गाइड लगाई गई। हमने कहा या अल्लाह इस मुसीबत को क्या करें, लेकिन मना नहीं कर सकते क्योंकि गाइड होना है। तो खैर वो हमको लेके होटल गई। हमने मशवरा किया कि भाई कैसे काम शुरू करें। तो हमारा मशवरा ये हुआ कि ये जो गाइड है इससे काम ले लो, ये किसी मुसलमान को मिला दे हमसे, ये लड़की किसी मुसलमान को मिला दें, फिर हम उस मुसलमान को तैयार करेंगे, उससे हमारी मुलाकात कराए। इतना काम तो इस लड़की से ले लें, किसी मुसलमान से हमारी मुलाकात करा दें। चुनाचे हमने उससे कहा कि इस शहर में मंगोलिया का कैपिटल, याद नहीं रहा नाम मुझे, अच्छा, तो हमने उस लड़की से कहा कि इस शहर में कोई मुसलमान है और अगर है तो तुम हमारी मुलाकात करा सकती हो उससे।